अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मिनहाज मूसी। नाजरीन, इंतखाबात आम इंतखाबात के लिए वोटिंग का अमल मुकम्मल होने के बाद, वोटों की गिनती का अमल भी मुकम्मल हो जाने के बाद ऐलान के इंतज़ार में है पूरा पाकिस्तान। हतमी नताइज कब इसका नताइज जारी किए जाएंगे। गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज सुन सुन के हमारे कान पक गए हैं, और हतमी नताइज के लिए हम इंतज़ार में हैं कि इलेक्शन कमीशन क्या जवाब देती है। और ये पहली मरतबा हुआ है ऐसी सूरत हाल कभी माजी में इतनी ताख़ीर 2 दिन गुजरने को हैं। यानी कि आप समझिए कि अब आज दूसरा शब चढ़ जाएगा। इतनी ताख़ीर हमने कभी नहीं देखी है। और कराची की नशिस्तें, लाहौर की नशिस्तें, फैसलाबाद की नशिस्तें, इस्लामाबाद की नशिस्तें, रावलपिंडी की नशिस्तें और पेशावर की नशिस्तें ये शहरी इलाक़ों की हैं। इनमें तो हमने कभी किसी भी सूरत ताख़ीर नहीं देखी, लेकिन इस दफ़ा इंटीरियर देही इलाक़ों देही हलकों के नताइज तो सामने आ गए, लेकिन क्योंकि शहरी इलाक़ों के जो नताइज होते हैं ये असरअंदाज होने वाले होते हैं, इसमें गैर मामूली ताख़ीर देखने को मिल रही है। और इस ताख़ीर की निशानदेही सबसे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने की। उसके बाद मुस्लिम लीग नून की जानिब से जुज़वी रद्द-ए-अमल आया, खुलकर बात नहीं हुई। बाकी आज़ाद उम्मीदवारों की जानिब से, यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से सख्त किस्म का रद्द-ए-अमल अभी तक आ रहा है। और जो नताइज हैं अब तक, उसके मुताबिक वाज़े बरतरी हम ये कह सकते हैं। गैर हतमी और गैर सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक तो पाकिस्तान में आज़ाद उम्मीदवारों ने मैदान मार लिया है। अब कानून में कोई ऐसी शिक मेरे ख्याल से नहीं है कि आज़ाद उम्मीदवार अपना कोई वज़ीर-ए-आज़म का उम्मीदवार माफ़ कीजिएगा, अपना वज़ीर-ए-आज़म का उम्मीदवार ला सकते हैं या नहीं ला सकते हैं। मेरे ख्याल से पार्टी वाबस्तगी बहुत ज़रूरी है। तो देखते हैं कि आज़ाद उम्मीदवार किस तरीक़े से अपनी हुकूमत बना सकते हैं, या बाकी सियासी जमातें किस तरीके से आज़ाद उम्मीदवारों को अपने साथ लेके चल सकती हैं। तो फ़िल वक्त जो सूरत हाल है वो इतनी मुतासरकुन नहीं है। अभी भी मुख्तलिफ़ हलकों के नताइज मुकम्मल तौर पर दस्तयाब नहीं हैं। कौमी असम्बली के तकरीबन 65% नताइज आ चुके हैं। 65% तक नताइज मुकम्मल नताइज आ चुके हैं। और इसी तरह सिंध की सूबाई असम्बली की तकरीबन 80% नताइज अब तक मौसूल हो चुके हैं। इसी तरह पंजाब असम्बली में भी तकरीबन 70% नताइज मौसूल हो चुके हैं। KPK में 85% नताइज आ चुके हैं। और बलूचिस्तान में भी अभी कोई 60% के करीब नताइज, मुकम्मल नताइज, गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज दस्तयाब हैं हमारे पास। लेकिन मजमूई तौर पर अभी बहुत से हलकों के नताइज का आना ज़रूरी है, और इंतज़ार है पूरी कौम को। बड़ी इस्तराबी कैफियत है, इंतशारी कैफियत भी हो सकती है। अल्लाह ना करे कि ऐसी कोई सूरत हाल हो। चलें जनाब, आपको बता देते हैं हम इस इलेक्शन में क्या हुआ। 342 की कौमी असम्बली की नशिस्त, कौमी असम्बली जिसमें से 266 पर बराह रास्त इलेक्शन हो रहे हैं, इलेक्शन हुए हैं। और अब गिनती का अमल जारी है, या गिनती के बाद हतमी नताइज का हमें इंतज़ार हो रहा है। तकरीबन 266 पर डायरेक्ट इंतखाबात होंगे। इसी तरीके से 10 के करीब जो है ये रिज़र्व सीट्स होंगी 10, और रिलीजियस और मिनॉरिटीज़ के लिए और ख़वातीन को शामिल करके 60 सीटें टोटल बनती हैं। 266 और 60 इसमें शामिल आप कर सकते हैं। तो इस तरह मजमूई तौर पर 342 का ऐवान है। तो 266 असम्बलियों में से मेरे ख्याल से 3-4 हल्के ऐसे हैं जहाँ पर उम्मीदवारों में से किसी के इंतकाल कर जाने के बाद इंतखाबात मुलतवी कर दिए गए हैं। बाकी तो ओवरऑल जो इंतखाबी हल्के हैं पाकिस्तान भर के, सिवाय 2-3 हल्कों को छोड़कर सब पे इलेक्शन हुए हैं, और उनके नताइज भी आना शुरू हो गए हैं।
اب آئیے جناب سب سے تکڑا مقابلہ اور بڑا زبردست قسم کا مقابلہ اور ہے پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی مسلم لیگ نون، اس کے قائد میاں نواز شریف صاحب کے درمیان جو ہے NA 130 لاہور سے ان کے مقابلے میں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں. بڑا ہی زبردست اور کلوزلی انتخابی نتائج ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں. مکمل طور پر ابھی جو انتخابی اس حلقے سے NA 130 سے رزلٹ ہم تک پہنچے ہیں، اس کے مطابق 1,71,000 کے قریب نواز شریف صاحب ووٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں اور یاسمین راشد صاحبہ 1,15,000 کے قریب ووٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی ہیں. تو بہرحال یہ اس پر سخت قسم کی ڈبیٹ اس وقت ہو رہی ہے اور یہ کافی ڈیلے کیا تھا اس نشست کو. اس کے رزلٹس کافی تاخیر کا شکار ہوئے ہیں. تو PTI کی طرف سے یہ کلیم ہو رہا ہے کہ یہ ٹیمپرنگ کی گئی ہے، رزلٹ آؤٹ کیے گئے ہیں یا کچھ اس میں کچھ نہ کچھ تو ہوا ہے. تو جب تک حتمی نتائج نہیں آتے ہیں تو وہ PTI کہہ رہی کہ ہم ویٹ پر ہیں. جیسے ہی اگر یہ نواز شریف صاحب کی کامیابی کا اعلان ہوتا ہے تو پھر ہم اس پہ کیس کریں گے. تو یہ صورتحال ہے. اسی طریقے سے پرویز خٹک صاحب یہ ہار گئے جناب نوشیرہ NA 33 سے، یہ شکست کھا گئے. محمود خان صاحب KPK کے وزیر اعلیٰ یہ بھی اپنی نشست کھو گئے ہیں، نہیں جیت سکے. سردار اختر مینگل صاحب NA 261 بلوچستان کا ایک بڑا نام، لیکن یہ اپنی نشست کو سیو نہیں کر سکے اور شکست کھا گئے ہیں. 400 عوامی نیشنل پارٹی کے ایمل ولی خان یہ بھی بدترین شکست کھائے انہوں نے اور ان کے مقابلے میں آزاد امیدوار نے 1 لاکھ کے قریب ووٹ حاصل کیے ہیں. سردار ایاز صادق صاحب یہ جیت گئے ہیں. سردار ایاز صادق صاحب یہ اپنی سیٹ نکالنے میں کامیاب ہوئے ہیں. اور عطا تارڑ صاحب 98,000 کے قریب ووٹ لے کر یہ کامیاب ہوئے. اور دوسرے نمبر پہ آزاد امیدوار ملک ظہیر عباس کھوکر صاحب 82,000 ووٹ لیے اور بلاول صاحب تیسرے نمبر پر ہیں. یہاں شیری رحمان صاحبہ نے جو کچھ دیر پہلے پریس کانفرنس کی تھی پیپلز پارٹی کی، شیری رحمان صاحبہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہاں پر نتائج کو رد و بدل کیا گیا ہے اور وہ بھی اندیہ دے رہی ہیں کہ اگر حتمی نتائج میں بھی اگر یہی صورتحال رہی تو پھر ہم آگے بڑھیں گے، یعنی کہ کیس کی طرف جا سکتے ہیں. تو جناب کراچی کے نتائج پر بڑا ہمیں انتظار ہے. کراچی کے نتائج بھی تاخیر کا شکار ہیں. آئیے جناب حنیف عباسی صاحب یہ NA 156 راولپنڈی سے اور یہ جیت گئے ہیں جناب. 96,649 ووٹ لے کر یہ اپنی نشست سے کامیاب ہو گئے ہیں اور آزاد امیدوار 82,613 ووٹ لینے میں کامیاب ہوئے ہیں. اور شیخ رشید صاحب کا نمبر تیسرے یا چوتھے نمبر پہ شیخ رشید صاحب ہیں. اب تک کے جو نتائج ہم تک پہنچ رہے ہیں. ایک اور بڑا تکڑا جو حلقہ ہے NA 128 لاہور 2 سلمان اکرم راجہ اور اون چودھری. سلمان اکرم راجہ صاحب کو تو PTI کی سرپرستی حاصل ہے، ان کی حمایت، وہ کہتے ہیں کہ مجھے PTI کا امیدوار سمجھا جائے. اون چودھری صاحب یہ اینٹی PTI، یہ PTI سے باغی ہوئے ہیں اور جو نتائج ہیں اس کو سامنے رکھ کر سلمان اکرم راجہ صاحب 1,59,024 ووٹ لینے میں کامیاب ہوئے ہیں. اون چودھری صاحب 1,72,576 ووٹ. تو بڑے بڑے اپسیٹ ہیں جناب. مریم نواز صاحب اپنی نشست سنبھالنے میں کامیاب ہو گئی ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب ایک بار پھر گنڈا پور صاحب کے ہاتھوں شکست کھا گئے ہیں اور ان کے صاحبزادے بھی غالباً ہار گئے ہیں جناب. مہر بانو قریشی صاحبہ دوسرے نمبر پہ ہیں
اور یہ علی موسیٰ گیلانی کے ہاتھوں شکست کھائی ہے انہوں نے. پیپلز پارٹی کے ہیں علی موسیٰ گیلانی صاحب. بہرحال صورتحال یہ ہے کہ ابھی بھی بہت سے نتائج آنا باقی ہیں، اور ان نتائج کو جب فائنلی کمپائل کر کے ہم ایک سچویشن کریٹ کریں گے تو اس وقت ہمارے لیے آسان ہوگا کہ یہ فیصلہ کرنا کہ کون سی جماعت کس پوزیشن پر ہے. باقی ابھی وکٹری اسپیچز شروع ہونے والی ہیں، تو آپ سنیے تمام سیاستدانوں کی تقاریر اور دیکھیے کہ کیا کہتے ہیں. بہرحال ہمیں اجازت دیجیے فی الوقت یہاں سے.